منظر پښتون منظر پښتون راځي ګورو کې موږ سره یو ځای شو ترالي خدي صفاس کوو چې ګرون تراسي دننه د جلسې میدان ته پر دلیس باندې د میډیا کمیټي ولاړه ده دا خو د پاره مشکل کېږي 1947 से लेके आज तक पश्तून उसके ज़मीन के बंटवारे उनकी वाहिद सूबा न होने मिली तशख़्ख़ुस न होने और उनके वसाइल पे कब्ज़ा और फिर ख़ुसूसन 1978 से जहाद का जो सिलसिला चला ये तमाम वो इक़दामात हैं जिस पे एक भी पश्तून खुश नहीं है।